आ चुकी थी उनके पास वाज़े दलाइल बग़यन, बाग़ाइन या रूट वर्ड के साथ मंसूब इसम आया हमारे पास बैनाहुम, बग़यन बैनाहुम। बग़यन को पहले हम देख रहे हैं यहाँ मंसूब इसम है, मफूल बनेगा फेल के लिए, बाग़ाइन या रूट वर्ड के लिए ये मफूल या हाल दोनों बन सकता है। बैनाहुम आपस में, दरमियान में, यानी कि उनकी जिद की वजह से इख्तलाफ मैम पड़ा स्क्रीन हुआ। थोड़ी ऊपर कर लें, थोड़ी सी। ठीक है, और ऊपर। नहीं ठीक है मैम। जिद की वजह से उनके अंदर आपस में जो इख्तलाफ था ना, वो इख्तलाफ तो अंबिया में भी था, वो इख्तलाफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के ऊपर भी था, वो इख्तलाफ उनकी निशानियों पे भी था, और वो इख्तलाफ कुरान के ऊपर भी था। ये तमाम इख्तलाफात दूर करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया कराम को भेजा, किताबों को भेजा। फा फिर हदा हदायत दी अल्लाह, अल्लाह ताला ने। हदा फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब है, और हा दाल या इसका रूट वर्ड है, अल्लाह फाइल है। हदा फेल के लिए मरफू इसम है, अल्लाह दीना उन लोगों को जो, अल्लाह दीना मौसूल है, आमनु जो ईमान लाए। आमनु फेल है माजी का, वाहिद जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, हमजा मीम नून रूट वर्ड के साथ। जो ईमान लाए, अल्लाह ताला ने उन लोगों को जो ईमान लाए अपने हुक्म से हदायत दी। लिमा इसके लिए जो, ली हरफे जार है, मा मौसूल है जो मजरूर होके मुरक्कब जारी का पैटर्न बना रहा है। इसके लिए जो इख्तलाफू, उन्होंने इख्तलाफ किया, उन्होंने इख्तलाफ किया फेल माजी जमा मुजक्कर गायब, फा लाम फा रूट वर्ड के साथ, फी ही इसमें मुरक्कब जारी, मिनल हक़ी मुरक्कब जारी, मिन हरफे जार अल हक़ी मजरूर, हा काफ काफ रूट वर्ड के साथ, बी इज़्न ही अपने हुक्म से। इज़्न ही उसके हुक्म से, भी हरफे जार ने मजरूर कर दिया है इसको, इस मुरक्कबे इजाफी को, लेकिन भी जायदा है, तर्जुमे में आपको नजर नहीं आ रहा। ठीक है, इज़्न ही उसका हुक्म, भी अपने हुक्म से। ठीक है, ये तर्जुमे में भी आ गया है तो जायदा नहीं होगा, ये हरफे जर की वजह से पूरा अब मुरक्कबे जारी बन गया। वल्लाहु और अल्लाह ताला, मरफू इसम अल्लाह का नाम है, इसमें जलाला, यहदी हदायत देता है, फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, हा दाल या इसका रूट वर्ड, मन जिसको मौसूल जुमले को जोड़ता है। तमाम मौसूल इसम होते हैं और तमाम मौसूलात मबनी भी होते हैं। यशाउ वो चाहता है, यशाउ फेल मुजार, सॉरी इसको मैंने माजी बोल दिया शायद, फेल मुजारा है। फेल मुजारा वाहिद मुजक्कर गायब, ये भी फेल मुजारा वाहिद मुजक्कर गायब। शीन हमजा या इसका रूट वर्ड, शीन या हमजा इसका रूट वर्ड। इला तरफ, इला एक हरफे जार है, सिरात मुस्तकीमीन मुरक्कब तौसीफी बन के इला हरफे जार की वजह से मजरूर होके मुरक्कब जारी का पैटर्न बनेगा। स्वाद रा का इसका रूट वर्ड है, और काफ अवाउ मीम मुस्तकीम का रूट वर्ड है। थोड़ी सी इसकी तफसील को हम मुख्तसर रखेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये आयत काफी लंबी थी ना, तो हमने इसको बस मुख्तसरन ही देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आयत का में क्या फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि पहले तुम सब लोग एक ही उम्मत थे, सब लोग एक उम्मत थे, फिर अल्लाह ताला ने ग्रोह बनाए। अ, किस तरीके से अल्लाह ताला ने तुमको उम्मतों में, कौमों में डिवाइड कर दिया। तो अगर देखा जाए तो वजह क्या थी इस तरह सारा कुछ करने की। अ, अल्लाह ताला ने इंसानों को एक उम्मत बनाया, उनके ऊपर नबी भेजे, खुशखबरी देने वाले, डराने वाले। इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि हम तमाम के तमाम लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, और आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, रसूल नहीं थे। चुनाचे उम्मत तो एक ही थी, लेकिन जब तक इनमें गुमराही पैदा नहीं हुई वो एक उम्मत रहे। जैसे ही इख्तलाफात पैदा हो गए, शैतान ने कुछ लोगों को वरगलाना शुरू कर दिया, तो उस फिर डिवाइड होते गए लोग, वरना उससे पहले तमाम इंसान एक उम्मत थे। अब यहाँ पे जो नजर आ रहा है कि इख्तलाफ का नतीजा भी कुछ होगा, यानी किसी वजह से इख्तलाफात पैदा हुए होंगे, कुछ लोगों ने गुमराही की रविश इख्तियार कर ली होगी। तो जिस तरह हम हाबिल और काबिल के वाकये में भी देखते हैं ना, कि आदम अलैहिस्सलाम का बड़ा बेटा हाबिल और काबिल, उन दोनों ने जो एक
واقعہ ملتا ہے کہ ایک دوسرے کو قتل کیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر لوگوں کو ڈرانے والے بھیجے. تب اللہ تعالیٰ نے کیا کہ اب چونکہ قتل عام تک زمین میں شروع ہو گیا، پہلی ہی نسل میں سمجھ لیجیے حضرت آدم علیہ السلام ہی کی ابھی نسل تھی، اس میں ہی شیطان نے اپنا وار پھیلانا شروع کر دیا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری رکھا، نیکی کے کاموں کی بشارت دیتے تھے اور غلط کام کرنے والوں کو ڈراتے تھے. بغین کا لفظ اگر دیکھا جائے تو یہ پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اور اس کا کیا سبب تھا؟ اصل ضد. وجہ کوئی بھی نہ ہو، لیکن جب کسی سے ضد، حسد اور بغض ہو تو انسان کو کیا ہوتا ہے کہ یا تو اس کو برباد کر دیا جائے، یا پھر بے شک بدلے میں ہم خود بھی برباد ہو جائیں، کوئی پرواہ نہیں، لیکن اس کی آبادگی برداشت نہیں ہوتی. تو سلسلہ انبیاء اور رسول کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے نبی آخری زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل فرما کر اپنی توفیق سے اس نزاع اور اختلافات کو ختم کر کے حق کا راستہ، ایمان کی راہیں کھول دیں. اللہ کی یہی مشیت اور حکمت کے تقاضوں کے مطابق اللہ جس کو چاہتا ہے وہ اپنے راستے کی ہدایت دے دیتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے کہ صحابہ کرام کی بہت بڑی تعداد تھی، جو بڑی مہاجرین جو تھے وہ بڑی سختیاں، بڑی اذیتیں جھیل کے آئے ہوئے تھے. ان کے لیے تو یہ تمام مراحل مشکل تھے. جو مدینہ آئے، مکہ سے ہجرت کر کے آئے، انہوں نے بے انتہا سختیاں جھیلی. تو قرآن کا ایک عام اسلوب بھی یہ ملتا ہے کہ الفاظ تو عام ہی ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ روئے سخن، یعنی یہ بات جن سے کی جا رہی ہوتی ہے نا، یہ کسی خاص طبقہ کے متعلق بھی ہوتی ہے. تو در حقیقت یہاں پہ انصار کو بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان لانا یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے. یہ بہت مشکل کام تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طریقے سے انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا، جس طریقے سے انہوں نے آباد کیا وہاں پہ، جس طریقے سے ان کو آسانیاں مہیا کی، تو وہ ایک بہت قابل تحسین تھا. آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے ساتھ ساتھ بھی اپنے راستے کو صراط مستقیم کہہ رہا ہے، یعنی کہ راستہ جو اللہ کی طرف جائے گا وہی صراط مستقیم ہوگا، اور وہ راستہ حسد سے، بغض سے، جلن سے پاک